नाज़रीन, आप सभी का इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं हाया जावेद के साथ कश्मीर ऑनलाइन। सलाम कबूल करें। डालते हैं आज की खबरों की तफसील पर एक नज़र। लाल चौक अनंतनाग में तलाशी ऑपरेशन के दौरान फायरिंग का तबादला। पुलिस एहलकार जान बहक। पूरे जिला में तलाशी ऑपरेशन बड़े पैमाने पर जारी। पुलिस सरबरा और दीगर आला अफसरान का दौरे अनंतनाग। सिक्योरिटी सूरत हाल का लिया जायजा। पूरे कौमी एजाज के साथ पुलिस कांस्टेबल आशिक हुसैन साकने लारपोरा बड़गाम को महकमे पुलिस की जानिब से जबरदस्त खराज अकीदत पेश किया गया। Benim breed kintu. उधर वस्ती कश्मीर के ज़िले बड़गाम के लारपोरा इलाके में जैसे ही ये खबर फैली कि ज़िले अनंतनाग में पुलिस कांस्टेबल आशिक हुसैन जान बहक हो गया है, पूरा इलाका सोग में डूब गया। लवाहकीन पर गम का पहाड़ टूट पड़ा और हर आंख अश्कबार हो गई। अनंतनाग वाक़ा। लेफ्टिनेंट गवर्नर और वज़ीर आला की मजम्मत। लवाहकीन से ताज़ियत। गुनाहों जुर्म में मुलविस अनासिर को किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। ये बुज़दिलाना हमला नाकाबिल बर्दाश्त, जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। बांडीपोरा फ्लश फ्लड। लापता लड़के की लाश बरामद, मां की तलाश जारी। बांडीपुर में फ्लश फ्लड के दौरान नाले में बह जाने वाले 14 साला आमिर खटाना की लाश गुजर पर इलाके से बरामद कर ली गई है। आमिर और उनकी वालिदा गुडी बेगम लकड़ियां निकालने की कोशिश के दौरान तेज बहाव की नजर हो गए थे। आमिर की लाश ज़िले अस्पताल मुंतकिल कर दी गई, जबकि गुडी बेगम की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। पुलिस ने वाक़े का संजीदा नोटिस लेकर मज़ीद कार्रवाई शुरू कर दी है। लद्दाख की वादी लापास पर ताज़ा बर्फबारी। टनल के आर पार मूसलाधार बारिशें। नदी नालों में तुगयानी आने के बाइस कई इलाकों में सैलाबी सूरत हाल। आइंदा 24 घंटों तक मज़ीद बारिशों की पेशन गोई। लोगों को एहतियात बरतने की हिदायत। बारिशों से फसलों को नुकसान। घरों में पानी दाखिल होने के बाद कई कुंबे महफूज मकामात पर मुंतकिल। बारामूला हिलटॉप कॉलोनी में ज़मीन खिसकने से मकामी लोग परेशान। शुमाली कश्मीर के ज़िले बारामूला के हिलटॉप कॉलोनी में ज़मीन खिसकने और शिगाब पड़ने से मकामी लोगों में तशवीश पाई जा रही है। मकामी बाशिंदों का इल्ज़ाम है कि हुकूमत की जानिब से सड़कों को कुशादा करने के लिए जारी खुदाई के बाइस ये सूरत हाल पैदा हुई है, जिससे कई मकानात को भी खतरा लाहक हो गया है। मुतासरीन ने इंतज़ामिया से फौरी मुदाखलत और हिफाजती इक़दाम का मुतालबा किया है। जम्मू कश्मीर में आइंदा 24 घंटों के दौरान मौसमी सूरत हाल इंतहाई नाजुक। कल से मौसम में बतदरीज बेहतरी आने का इम्कान। बादल फटने और अचानक सैलाब। हिमालयाई खित्ते में कोई गैर मामूली वाक़ा नहीं।
سونم لوٹس۔ دریائے جہلم میں پانی کی سطح خطرے کے نشان سے کافی نیچے، گھبرانے کی ضرورت نہیں، احتیاط لازمی۔ جہلم اور دیگر آبی ذخائر کی صورتحال پر گہری نگاہ، متعلقہ ادارے متحرک، محکمہ فلڈ کنٹرول۔ پسیاں گر آنے کے باعث جموں سرینگر شاہراہ آمدرفت کے لیے پھر سے بند، سینکڑوں چھوٹی بڑی مسافر مال بردار گاڑیاں درماندہ، شاہراہ کو کھولنے کے کام جاری۔ سرینگر لیہ شاہراہ اور مغل روڈ پر بھی ٹریفک کی روانی میں خلل، مسافروں کو پریشانیوں کا سامنا۔ شدید بارشوں کے بعد المناک حادثات، رامسو میں ٹیمپو گاڑی شوٹنگ اسٹون کی زد میں آئی، 2 افراد جان بحق 5 زخمی۔ جموں پونچھ شاہراہ پر مٹی کے تودے گر آنے کی وجہ سے نائب وزیر اعلیٰ اور ممبر پارلیمان میاں الطاف بال بال بچ گئے۔ خاگ بڑگام میں نالے سے بہہ جانے والے نئے دولہے کی لاش برآمد۔ گاندربل میں 25 سالہ نوجوان پراسرار حالت میں مردہ پایا گیا، تفتیش شروع۔ سرنکوٹ میں فلش فلڈ کے بعد لاپتہ 8 افراد کی تلاش، چوتھے روز میں داخل، خراب موسمی صورتحال کے باوجود بھی بچاؤ آپریشن جاری۔ لینڈ سلائیڈنگ کے بعد بجلی و پانی کی فراہمی میں خلل اور متعدد علاقوں میں انفراسٹرکچر کو نقصان۔ گوڑا میں 5 روز بعد 5G موبائل انٹرنیٹ سروس بحال، طلباء، تاجروں اور دیگر عوام نے لی راحت کی سانس۔ سندربنی رجوری میں کنٹرول لائن کے نزدیک ڈیوٹی کے دوران فوجی اہلکار پھسل کر موت کی آگوش میں چلا گیا۔ شدید بارشوں کے باعث امرناتھ سمیت تمام یاترائیں تیسرے روز بھی معطل، پہلگام میں 2800 جبکہ جموں میں 6000 سے زائد یاتری موجود۔ موسمی صورتحال میں بہتری کے ساتھ ہی یاترا کی بحالی کا فیصلہ لیا جائے گا، حکام۔ بھارت اور چین کے مابین معمول اور مستحکم تعلقات کی بحالی ہماری ترجیح، سرحدی علاقوں میں امن معمول کے 2 طرفہ تعلقات کی واضح اور پہلی شرط، اختلافات کو تنازع نہ بننے دیا جائے، ایس جے شنکر۔ مستقبل کی جنگیں کسی ایک فوجی سروس سے نہیں جیتی جا سکتی، بحریہ اور بری فضائیہ کو متحد قوت کے طور پر مل کر کام کرنا ہوگا۔ جدید جنگی چیلنج سے نمٹنے کے لیے تینوں افواج کے درمیان باہمی ہم آہنگی ناگزیر، ایئر چیف مارشل اے پی سنگھ۔ اور آخر میں یہ خبر، کشمیر یونیورسٹی کے کنٹرولر امتحانات کی جانب سے جاری کردہ نوٹیفکیشن کے مطابق 23 جولائی کو منعقد ہونے والے تمام یونیورسٹی امتحانات آئندہ اطلاع تک ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ نوٹیفکیشن میں کہا گیا ہے کہ ملتوی کیے گئے امتحانات کے انعقاد کی نئی تاریخوں کا اعلان بعد میں علیحدہ نوٹس کے ذریعے کیا جائے گا۔ حکم نامہ میں کہا گیا ہے کہ موجودہ خراب موسمی صورتحال کے پیش نظر یہ فیصلہ طلباء کے مفاد اور احتیاطی تدابیر کے تحت کیا گیا ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی اہم خبریں۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت، اللہ حافظ۔